वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से गैर रस्मी मुलाकात। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी मौजूद थे। खुशगवार जुमलों का तबादला। शहबाज शरीफ आज अमरीकी सदर के एशाइये में शिरकत करेंगे। कल व्हाइट हाउस में डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात तय। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत 8 मुस्लिम ममालिक के सरबराहान की अमरीकी सदर से मुलाकात। डोनाल्ड ट्रंप की गजा में फौरी जंग बंदी और क़याम अमन के लिए ताउन की अपील। कहा, उम्मीद है इसराइल भी जल्द मुज़ाकरात का हिस्सा बनेगा। और वज़ीर आज़म से आलमी बैंक ग्रुप के सदर अजय बंगा की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने हुकूमत के जामे इस्लाहाती एजेंडे से आगाह किया। शोबा तवानाई में इस्लाहात, निजकारी और माहौलियाती तब्दीलियों से बचाव के इक़दामात शामिल। कराची के 3 अजला में ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात के लिए पोलिंग का आगाज। 1,14,000 से ज़ायद वोटर्स हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। पोलिंग शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। गजा जंग के खात्मे की कोशिशें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत 8 मुस्लिम ममालिक के सरबराहान की अमरीकी सदर से मुलाकात। डोनाल्ड ट्रंप की गजा में फौरी जंग बंदी और क़याम अमन के लिए ताउन की अपील। कहा, उम्मीद है इसराइल भी जल्द मुज़ाकरात का हिस्सा बनेगा। ऐसा मुआहिदा चाहते हैं जिससे कैदियों की रिहाई और जंग बंदी मुमकिन हो सके। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खैर मकदम। बोले, अमरीकी सदर का आज़म जाहिर करता है कि वो वाकई अमन के अलमबरदार हैं। पाक भारत जंग रुकवाने में भी उन्होंने अहम किरदार अदा किया। अमीर कतर का फौरी सीज फायर और कैदियों की रिहाई पर जोर। सालिसी पर आमादगी का भी इजहार। इजलास में सऊदी अरब, यूएई, मिस्र, उर्दन, तुर्की और इंडोनेशिया के रहनुमा भी शरीक हुए। फ़लस्तीन को तस्लीम करना हमास के लिए ज़बरदस्त इनाम होगा। मुज़ाहिमती तंजीम तमाम यरगमालियों को रिहा करे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जनरल असम्बली से खिताब। कहा, गजा जंग अब बंद हो जानी चाहिए। फ़लस्तीनी रियासत भी कायम होनी चाहिए, लेकिन हमास की कोई गुंजाइश नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा ने अमन के लिए कोई किरदार अदा नहीं किया। जंग बंदी के मौके पर आलमी इदारा कहाँ था? इस्लाहात की जाएंगी। इब्राहीमी मुआहदे पर बातचीत जारी। ईरान खित्ते में दहशत गर्दी का जिम्मेदार, कभी जौहरी हथियार बनाने नहीं देंगे। भारत रूसी तेल खरीद कर प्यूटन को मजबूत कर रहा है। यूरोपीय ममालिक की जानिब से खरीदारी भी शर्मनाक। चीन भी यूक्रेन जंग का बड़ा सहूलतकार है। अमरीकी सदर की फिर रूस पर भारी टैरिफ की वार्निंग। ट्रंप का एक बार फिर पाकिस्तान और भारत समेत 7 जंगें रुकवाने का तस्करा। कहा कि सब समझते हैं कामयाबियों पर अमन का नोबेल इनाम मिलना चाहिए। अमरीकी सदर के मेयर लंदन सादिक खान पर भी कड़ी तनकीद। बोले, बरतानवी दारुल हुकूमत बहुत बदल गया, अब वहाँ शरई कानून नाफिज करना चाहते हैं। शहर के मेयर को तब्दील होना चाहिए। गैर कानूनी इमिग्रेशन यूरोप के लिए शदीद खतरा। अक़वाम मुत्तहिदा गैर कानूनी तारिकीन वतन को सहूलतें फराहम कर रहा है। ये सिलसिला रोकना होगा। डोनाल्ड ट्रंप ने माहौलियाती तब्दीली दुनिया का सबसे बड़ा धोखा करार दे दिया। अमरीकी सदर से एंटोनियो गुतेरेस और यूक्रेनी सदर की भी मुलाकातें। सदर ट्रंप नोबेल इनाम चाहते हैं तो गजा जंग को रुकवाएं। फ्रांसीसी सदर का मशवरा। कहा, फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करना हमास को फ़ायदा पहुँचाना नहीं। अगर इसराइल ने पाबंदियाँ लगाईं तो जवाब देने के लिए तैयार हैं। कत्लेआम पर खामोश नहीं रहेंगे। फ्रांसीसी सदर की अमरीकी हममनसब से मुलाकात। गजा जंगबंदी से मुताल्लिक़ बातचीत। कहा, हमास के खात्मे के लिए तदबीरें नाकाम हो गईं। आला कमांडर्स की हलाकत के बावजूद इसे ख़त्म नहीं किया जा सका। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, यरगमालियों की किस्तों में नहीं, मुकम्मल वापसी होनी चाहिए। तुर्क सदर की आलमी बरादरी का ज़मीर जगाने की कोशिश। जनरल असम्बली इजलास से खिताब के दौरान गजा में भूख से बिलखते बच्चों की तस्वीर दिखा दी। कहा, मासूम फ़लस्तीनियों के कत्लेआम में मुलव्वस इसराइल को दूसरों की खुद मुख्तारी की परवाह नहीं। फ़लस्तीनी रियासत का तसव्वुर दफन करने की कोशिश की जा रही है। अमन के हुसूल का वक्त आ गया। कश्मीरियों के हक़ खुद अरादियत का भी मुतालबा। उर्दन के शाह अब्दुल्ला ने कहा, फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करना इनाम नहीं, फ़लस्तीनियों का हक़ है। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमदुस्सानी ने दोहा पर इसराइली हमला रियासी दहशतगर्दी करार दे दिया। अमरीकी सीक्रेट सर्विस ने जनरल असम्बली के गिर्द मोबाइल फोन जैम करने का मंसूबा नाकाम बना दिया।
غزہ میں انسانی حقوق کی سنگین ترین خلاف ورزیاں جاری، انفراسٹرکچر تباہ ہو چکا، 10 لاکھ سے زائد افراد بے گھر، فلسطینی عوام المیہ کا سامنا کر رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا فوری جنگ بندی پر زور، امداد کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ، سلامتی کونسل میں مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر اجلاس، مسئلہ فلسطین پر غور، معاون خصوصی طارق فاطمی نے کہا امن اور معنی خیز مذاکرات ہی مسئلے کا واحد حل ہیں، روس یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے کوششوں کی حمایت کرتے ہیں۔ غزہ کے لیے جانے والی گلوبل سموز فلوٹیلا کے قریب دھماکہ، کشتیوں کے اطراف اسرائیلی ڈرونز کی پروازیں، وی ایچ ایف سسٹم بھی جیم کر دیا گیا۔ دھماکے نفسیاتی حربے، ڈرنے والے نہیں، غزہ کے مظلوموں کے لیے امداد پہنچا کر رہیں گے شرکا کا عزم۔ ہمارے پاس ایٹم بم ہے، نہ ہی اسے بنانے کے خواہش مند، ہمیں جوہری ہتھیاروں کی کوئی ضرورت نہیں، ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا رد عمل، کہا یورینیم کو 60% تک افزودہ کر چکے، یہ ہمارے لیے کافی ہے، ہمارا ارادہ صرف سائنسی ترقی اور ملکی ضروریات کو پورا کرنا ہے، امریکہ کے ساتھ مذاکرات ہمارے مفاد میں نہیں، یہ ایک بند گلی ثابت ہوں گے۔ سعودی عرب کے ساتھ برادرانہ تعلقات ہمیشہ قائم رہیں گے، وزیر اعظم کا سعودی عرب کے قومی دن پر پیغام، حالیہ دورہ اب یادگار قرار دے دیا، کہا پاک بھارت کشیدگی میں سعودی قیادت کا اظہار یکجہتی ہمیشہ یاد رہے گا۔ سعودی عرب کے قومی دن کی مناسبت سے اسلام آباد میں پروقار تقریب، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی، وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان، گورنر سندھ کامران ٹیسوری اور گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی سمیت اہم شخصیات کی شرکت، ریاض میں شاندار فوجی پریڈ، وزارت داخلہ کے تمام شعبوں نے حصہ لیا، خصوصی دستوں اور پولیس کی عملی مشقیں۔ دریائے سندھ کوٹری کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب، پانی کا بہاؤ 3,98,000 کیوسک، منہ زور ریلوں سے قاضی احمد کے حفاظتی بندوں، دباؤ کھنڈیاروں کے قریب کئی دیہات زیر آب، زمینی رابطہ منقطع، بکھری اور پیر مہدی کے اطراف کئی فٹ پانی جمع، متاثرین کی پرائیویٹ کشتیوں پر نقل مکانی، دادو کے قریب گاؤں گوٹ ملک بھی پانی کی نظر، فصلیں ڈوب گئیں، جامشوروں میں کچے کے 40 دیہات لپیٹ میں آئے۔ پنجاب حکومت کا سیلاب متاثرین کے لیے امدادی پیکج کا اعلان، متاثرہ کسانوں کو 20,000 روپے فی ایکڑ معاوضہ ملے گا، گھر مکمل تباہ ہونے پر 10 لاکھ، جزوی نقصان پر 5 لاکھ دیے جائیں گے، گائے یا بھینس کے نقصان پر 5 لاکھ روپے ملیں گے۔ عظمہ بخاری کہتی ہیں متاثرین کو امداد بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے نہیں دی جا سکتی، جو لوگ رجسٹرڈ ہی نہیں انہیں کیسے ریلیف دیں گے؟ جب ماضی میں سندھ میں سیلاب آیا تو تیاری کیوں نہیں کی تھی؟ شرجیل میمن کو صرف بھاشن دینے کا شوق ہے، کراچی اور سندھ کا حال سب کے سامنے ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہی سیلاب زدگان کو بہترین مدد فراہم کر سکتا ہے، مخالفین سن لیں، یہ ہرگز بند یا تبدیل نہیں ہوگا۔ چیئرپرسن روبینہ خالد نے واضح کر دیا، کہا پروگرام پر سیاست کرنا افسوسناک ہے، فراڈ کہہ کر 1 کروڑ گھرانوں کی دل آزاری کی گئی، سیاسی رہنما معافی مانگے۔ رواں برس ملک میں گندم کی پیداوار مزید کم رہنے کا خدشہ، شرح 6% گری تو $1.5 ارب کی گندم درآمد کرنا پڑے گی، وزیر غذائی تحفظ نے قائمہ کمیٹی کو آگاہ کر دیا۔ رانا تنویر حسین کا اکتوبر کے پہلے ہفتے میں نئی گندم پالیسی لانے کا اعلان، حکومت کا امدادی قیمت کی بحالی کے لیے IMF سے رابطے کا بھی فیصلہ۔ کراچی میں 5 بلدیاتی نشستوں پر ضمنی انتخابات آج ہوں گے، پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کے امیدواروں کے درمیان سخت مقابلہ متوقع ہے، آزاد امیدوار بھی میدان میں اتریں گے، 1,14,439 ووٹرز حق رائے دہی استعمال کریں گے، ضلع شرقی غربی اور کھماڑی میں عام تعطیل ہوگی، الیکشن کی مانیٹرنگ کے لیے کنٹرول روم قائم۔ مستونگ میں جعفر ایکسپریس پر حملہ، اب 4 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں، متعدد مسافر زخمی، سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا، زخمی کوئٹہ منتقل۔ اور ایشیا کپ کے فائنل کی جانب پیش قدمی، گرین شرٹس کا وکٹری مارچ، سپر 4 مرحلے میں پاکستان نے سری لنکا کو 5 وکٹوں سے شکست دے دی، 134 رنز کا ہدف 18 اوورز میں پورا کیا، محمد نواز 38 اور حسین طلعت 32 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ۔ آج بھارت اور بنگلہ دیش کی ٹیمیں آمنے سامنے آئیں گی۔